पेश है गुड मॉर्निंग J&K। सीमेंट दिल से बनाओ। कृषि रसायन का पोषक सुपरस्टार, सेब के लिए बेहतरीन और असरदार यील्ड इनहेंसर। सफर में धूप तो होगी, जो चल सको तो चलो। सफर में धूप तो होगी, जो चल सको तो चलो। सभी है भीड़ में, तुम भी निकल सको तो चलो। आप सबका इस्तकबाल खैर मकदम हम सब के पसंदीदा प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K में। यही उम्मीद, यही दुआ अल्लाह ताला से कि आप सब जहाँ भी है ज़िंदगी के मामलात में रवा दवा है, खुश है, सेहत व सलामत है, और यही दुआ कि वो आप सबको अपनी पनाह में रखे और हमेशा ज़िंदगी में कामयाबियों और कामरानों से नवाजे। आज 19 अप्रैल है 2026 साल, और आज संडे का दिन है। संडे के दिन हमेशा हमारी कोशिश रहती है कि हम बहुत खूबसूरत जो है एंटरटेनमेंट वाला प्रोग्राम आपके लिए लेके आए, और आज हमारी यही कोशिश है। और संडे के दिन अक्सर सबकी छुट्टी होती है, ऑफ होता है। कुछ ही लोग होते हैं जो संडे के दिन भी काम करते हैं, और अक्सर लोगों का ये ख्याल होता है कि संडे के दिन ज़रा आराम फरमाया जाए। आप इतना भी आराम जो है ना फरमाए कि आप गुड मॉर्निंग J&K जैसे प्रोग्राम को मिस करें। हम ये प्रोग्राम बहुत प्यार से आपके लिए लेके आते हैं, और संडे के दिन ख़ास तौर पे हम जो है एंटरटेनमेंट का जो है इंतज़ाम करते हैं। आज भी हमारे साथ एक ख़ास मेहमान रहेंगे। पूरी कोशिश करेंगे कि आपके दिलों को हम खुश करें। और अब बारिशों का जो सिलसिला है कुछ दिनों से चलता जा रहा है, और आज भी बारिशें सुबह से ही हो रही है। और जब मैं स्टूडियो की तरफ आ रही थी तो ये ख्याल आया कि ठंड तो लगती है जब आप घर से बाहर निकलते हैं, जब बारिश होती है तो कैसे बदलते मौसम के साथ इंसान अपने पोशाक को चूज़ करता है, कैसे अपने कपड़े को, अपने पहनावे को बदलते सीजन्स के साथ वो चूज़ करता है, ताकि अपने जिस्म की हिफाजत करे, अपने जिस्म को एक कंफर्टेबल जो है स्पेस प्रोवाइड कर सके। और जब हम इन मौसमों की बात करते हैं, जिन मौसमों को जैसे विंटर्स है, समर्स है, या मानसून का टाइम होता है, हम अपने हिसाब से कपड़े पहनते हैं। उसी तरह ज़िंदगी के हालात और वाक़यात होते हैं, हर वक्त वो हालात जो है बदलते रहते हैं। कभी खुशी का माहौल, कभी गम का माहौल है, और इंसान को चाहिए कि बस इस माहौल के साथ वो हर बार डले। एक राइटर से एक बार पूछा गया कि ज़िंदगी में क्या बहुत ज़रूरी है, कौन से जज्बात बहुत ज़रूरी है, तो उन्होंने कहा ग्रीफ बहुत ज़रूरी है, ग्रीफ यानी गम बहुत ज़रूरी है। तो पूछा कि गम क्यों बहुत ज़रूरी है, तो कहा गम इसलिए बहुत ज़रूरी है कि जब तक इंसान शदीद गम में ना हो तो उसे कैसे एहसास होगा कि खुशी का माहौल क्या है, उसे कैसे एहसास होगा कि मुझे बिखरना है, और उसे कैसे एहसास होगा कि मैं खाक बराबर हूँ। ये अल्लाह ताला ने जो इतनी खूबसूरत कायनात बनाई है, उसमें सबसे ज़्यादा कीमती जो उसने कहा है वो अशरफुल मखलूक़ात है, क्योंकि उसे सुध बुद्ध दिया, सोचने समझने की तौफीक दी, और ये इसलिए दिया कि इंसान अपने हालात से सबक सीखे। तो बस जब स्टूडियो की तरफ आ रही थी, ये ख्याल, बारिशें हो रही थी, ये ख्याल आया कि बिल्कुल बदलते मौसम की तरह हालात बदलते हैं, और इंसान को चाहिए इन हालात में डले और इनसे सबक सीखे। खैर, ये हमारे ख्यालात हम हमेशा आपके साथ शेयर करते हैं। आपके भी ख्यालात होंगे, आप जानते हैं प्रोग्राम सुबह 8 बजे यूट्यूब पे भी लाइव आता है। आप भी अपने ख्यालात हमारे साथ शेयर करें, हम ज़रूर उन्हें पढ़ेंगे और हमें बहुत खुशी महसूस होगी।
आप तक सवेरे हम अपडेट्स भी पहुंचाते हैं मौसम और ट्रैफिक के हवाले से, लेकिन उससे पहले एक और अपडेट है जो मैं आप तक पहुंचाना चाहूँगी। आप जानते हैं कल सोशल मीडिया पे भी ये न्यूज़ आई थी, CUET एग्ज़ाम्स जो है कॉमन एंट्रेंस टेस्ट जो बच्चे 12th के बाद देते हैं कॉलेज में एडमिशन के लिए, उनका मेरिट बेस्ड सिलेक्शन होता है इस एग्ज़ाम के बाद, लेकिन काफ़ी समय लगता था इस एग्ज़ाम में और फिर रिज़ल्ट का वेट भी करना पड़ता था। लेकिन अब जो है एकेडमिक डिसीजन जो ये आया है, बहुत राहत मिली है बच्चों को कि नॉन CUET एडमिशन भी होगा। सेंट्रलाइज्ड एडमिशन पोर्टल पे उन्हें रजिस्ट्रेशन करनी होगी, जिसके थ्रू वो अपने मार्क्स वहाँ अपडेट करेंगे 12th के और अपनी प्रेफरेंसेस के हिसाब से कॉलेजेस चूज़ करेंगे और उनका डायरेक्टली जो है मेरिट बेस्ड एडमिशन हो जाएगा। तो ये काफ़ी सहूलियत है क्योंकि बच्चों को लगता था इसमें काफ़ी टाइम स्पैन उनका चला जाता था। तो ये अपडेट आपके साथ शेयर करना था। मौसम और ट्रैफिक के हवाले से आप तक अपडेट्स पहुंचाते हैं। आप तो जानते हैं बारिशें कई दिनों से जारी है, आज भी हल्की हल्की बारिशें होने का जो है पेशन गोई की गई है। और श्रीनगर के टेम्परेचर की बात करें, रात का कम से कम 6 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है और दिन का 14 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड करने के इम्कानात है। और जम्मू के हवाले से बात करें, रात का कम से कम 19 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है और दिन का 32 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड होने के इम्कानात है। नेशनल हाईवे पे आपको ट्रैफिक मूवमेंट के हवाले से अपडेट्स थे। दोनों अतराफ से NH44 पे गाड़ियों को चलने की इजाज़त दी गई है। SSG रोड पे छोटी और बड़ी गाड़ियों को करगिल से श्रीनगर की तरफ चलने की इजाज़त दी गई है और मुगल रोड पे छोटी गाड़ियों को दोनों अतराफ से चलने की इजाज़त दी गई है। ये कुछ इम्पॉर्टेंट अपडेट्स है जो आपके साथ हम शेयर करते हैं, हमारी ज़िम्मेदारी होती है। और जब आप सफ़र पे निकले, जो स्क्रीन पे नंबर्स फ्लैश हो रहे हैं उनसे राबता ज़रूर करें, क्योंकि अभी बारिशें हैं तो लैंडस्लाइड्स वगैरह का भी डेंजर रहता है। तो कोई कभी भी जो है स्टेटस रोड ट्रैफिक मोमेंट का चेंज हो सकता है। जब भी आप सफ़र पे निकले एक बार उनसे राबता करें। तो आज प्रोग्राम में जैसे कि मैंने आगाज़ में कहा, हमारा इंतज़ाम है कि हम आपके दिलों को खुश करें, आपकी मुलाकात मेहमान से कराएंगे, आप तक हेडलाइंस भी पहुँचाएंगे। लेकिन यहाँ पे अभी हम एक तजारती वक्फे के लिए रुकेंगे। आप देखते रहिए हम सबका पसंदीदा प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। इबादत वही जो दिल से हो, दुआ वही जो दिल से निकल आए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं हम सबका पसंदीदा प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। और अभी वक्त तो चला आप तक अखबारात की सुर्खियां पहुंचाऊं। मेरे पास पहला एक इंग्लिश न्यूज़पेपर है। इससे पहली हेडलाइन, लीडिंग नशा मुक्त पदयात्रा इन राजौरी, LG से 63 ड्रग स्मगलर्स अरेस्टेड इन अ 5-day लॉन्ग क्रैकडाउन। इसी अखबार से एक और सुर्खी, CM Umar Abdullah stresses timely completion of LD Hospital's extension block, says facility will augment healthcare infrastructure and provide advanced high quality care for women and newborns। मेरे पास एक और न्यूज़पेपर है, उर्दू न्यूज़पेपर है। इससे सुर्खी, कोल्ड स्टोरेज में रखे गए सेब की कीमतों में कमी, इस सनत में वाबस्ता अफराद को भारी नुकसान का सामना। एक और इंग्लिश न्यूज़पेपर है मेरे पास। इससे सुर्खी, 2% DR hike for central government employees, major gift to employees, says Amit Shah। इसी अखबार से एक और सुर्खी, inaugurates museum and library in Rajouri, Jammu Lieutenant Governor Manoj Sinha on Saturday inaugurated the Raj Kumar Thapa Memorial Museum and Library dedicated to the legacy of Additional District Development Commissioner। एक और इंग्लिश न्यूज़पेपर और इससे सुर्खी है, गवर्नमेंट डिटरमाइंड टू लिबरेट सोसाइटी ऑफ ड्रग एडिक्शन। इसी अखबार से एक और सुर्खी, JNK हेल्थ केयर नीड्स मेजर ओवरहॉल, खुर्शीद अहमद गनाई कॉल्स फॉर ऑडिट ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर मैन पावर, अर्ज गैप एनालिसिस एज पर IPHS नॉर्म्स। एक और न्यूज़पेपर उर्दू न्यूज़पेपर है और इससे सुर्खी है, स्मार्ट सिटी बस मसूबे के खिलाफ वादी में आज ट्रांसपोर्टर्स की हड़ताल। और मेरे पास आखिरी इंग्लिश न्यूज़पेपर है। इससे सुर्खी है, ऑल्दो क्रैकडाउन ऑन ड्रग पेडलर्स वाइडली हेल्ड, येट सोसाइटल इन्वॉल्वमेंट इन कंपैशनेट सपोर्ट सिस्टम्स क्वाइट नेसेसरी टू टैकल द मीनेस इन JNK। जी, ये अखबारात की सुर्खियाँ थी और अभी वक्त हो चला है आपसे जो है आपकी मुलाकात जो है हमारे आज के मेहमान से कराए। आज हमारे साथ एक नौजवान गुलकार है जो बड़े ही जुनून में है, क्योंकि इनको विरासत में ये जुनून मिला है, मौसीकी का शौक़ मिला है। इनके वालिद साहब भी इसी शोबे से मुंसलिक थे
اور جب میں نے ان سے پوچھا کہ آپ نے یہ شعبہ کیوں چوز کیا تو بڑی ہی دلچسپ بات انہوں نے کہی. آپ بھی یہ بات انہی سے سنیں گے. ہمارے ساتھ آج پروگرام میں چاند لگائے ہمارے مہمان ہیں عشرت حسین جو ایک فوک سنگر ہے. آپ کا بہت بہت استقبال. گڈ مارننگ. شکریہ. ان کا ساتھ ان کی ٹیم دے رہے ہیں. ان کے ساتھ میں ہے نواز احمد شاہ ہارمونیم پہ, آپ کا بھی بہت استقبال. عابد سلطان رباب پہ, آپ کا بھی استقبال. ارشد حسین تنبک ناری پہ, آپ کا بھی بہت استقبال. اور محمد سلیم شاہ مٹکے پہ, آپ سبھی کا بہت بہت استقبال. اس سے پہلے کہ ہم بات چیت کریں, جیسے کہ میں نے آغاز میں ہی کہا, ناظرین سنڈے کے دن آف ہوتا ہے سب کا اور ان کا انتظار ہوتا ہے کہ سنڈے کے دن گڈ مارننگ JNK میں کیا ہوگا, کیا ہمارے لیے پیش کیا جائے گا. تو آپ شروعات کیسے کریں گے, آپ ہی تک رکھتے ہیں. تو سب سے پہلے ہم نے نعت شریف سے اسٹارٹ کریں گے, کیونکہ ہم ہر بابرکت محفل نعت شریف سے اسٹارٹ کرتے ہیں, تو یہ والی بھی ہم نعت شریف سے اسٹارٹ کرنا چاہیں گے. قدمن در شان بشان لو لو عظیم محمد سبحان لو قدمن در شان بشان لو لو عظیم محمد سبحان لو قدمن در شان بشان لو لو عظیم سبحان لو قدمن در شان بشان لو لو عظیم محمد سبحان لو سرگ چنور اوستمنا سرگ چنور اوستمنا اس چھن وچ محمد سبزان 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 تم جائی پان وان لو لو عظیم محمد سبحان لو قدمن در شان بشان لو لو عظیم محمد سبحان قدمن در شان لو لو عظیم محمد سبحان لو قدمن در شان بشان لو لو عظیم محمد سبحان لو معاشر میدان ہو گیا بار معاشر میدان ہو گیا اتوتی وہ تو پکا شام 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 سوئی تیری اساس بان لو لو عظیم محمد سبحان لو قدمن در شان بشان لو لو عظیم محمد سبحان سوئی تیری اساس بان لو عظیم محمد سبحان لو قدمن در شان بشان لو لو عظیم محمد سبحان لو محمود کر تو سوئی وقت یار محمود کر تو سو وقت یار یل ہوتی تو رکنا یل ہوتی تو رکنا یل ہوتی تو رکنا یل ہوتی تو رکنا سودا چل سودا دکان لو
عظیم محمد سبحان لو قدمن دار شان لو عظیم محمد سبحان لو قدمن دار شان لو عظیم محمد سبحان لو قدمن دار شان لو عظیم محمد سبحان لو بہت بہت شکریہ آپ کا. بہت ہی میٹھی زبان ہے اور میٹھی زبان ہونے کے ساتھ ساتھ انسان کے اندر وہ کیفیت ہونی چاہیے کہ وہ جو بولے وہ اسے سمجھ بھی سکے اور آپ وہ بخوبی کر رہے تھے, نبھا رہے تھے. بہت میٹھی زبان ہے آپ کی اور آپ پہلے بھی گڈ مارننگ جین کے آئے ہیں, آپ ہمارے ناظرین سے مل چکے ہیں, لیکن ہمارے یہاں پروگرام میں جو ہے ہر دن آڈینس میں اضافہ ہوتا ہے اور نوجوان بھی اب انٹرسٹ رکھتے ہیں اس پروگرام میں. تو میں چاہوں گی کہ آپ اپنا تعارف دیں, لیکن یہاں پہ ہم تعارف کو جو ہے محفوظ رکھیں گے. ایک تجارتی وقفے کے لیے پھر جائیں گے اور وہاں سے آ کے ہم ہمارے مہمان سے مزید بات چیت کریں گے. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ جین کے. محبت وہی جو دل سے ہو, بات وہی جو دل سے کہی جائے, دوست وہی پکا جو دل سے ساتھ نبھائے, رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے, دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. اس لیے خیبر سیمنٹ کا ذرہ ذرہ دل سے بنا ہے. خیبر سیمنٹ دل سے بناؤ. تو سارنی وچھن والن ہند بے ایک پھر استقبال تو ہندس پسندیدہ پروگرام گڈ مارننگ جین کے اندر اسد آج سن خاص مہمان سٹوڈیوس مز عشرت حسین یم اک فوک سنگر سن کوشش کہ تہند دل رنزناو اس تو یمن ست کرناو ملاقات یہز آواز واتناو تہندن دلن تائیں. تو عشرت, جیسے کہ میں نے آپ سے پوچھا کہ آپ اپنا تعارف دیں ہمارے ناظرین کو, بتائیے کہ آپ کے سفر کا آغاز کیسے ہوا. تو سب سے پہلے میں اس سے پہلے بھی گڈ مارننگ جین کے میں آ چکا ہوں جیسے آپ نے فرمایا. تو میرا نام عشرت حسین شاہ ہے, میں بٹسما رفیع آباد بارہمولہ سے بلانگ کرتا ہوں اور ابھی کرنٹلی میرے 12 ختم ہو گئے اور میں بی اے میوزک کے لیے جا رہا ہوں. اور میں میوزک میں ہی کنٹینیو کرنا چاہتا ہوں, جس کی مین وجہ یہ ہے کہ میرے جو انسسٹرلز ہیں, جیسے میں نے آپ سے کہا تھا, میرے فادر صاحب, میرے گرینڈ فادر صاحب یا جو بھی ہے, ہم میوزک کے ساتھ بچپن سے ہی ہے. اور اس سے بڑی خوش نصیبی والی بات یہ ہے کہ میں فوک میوزک سے جڑا ہوا بندہ ہوں جو ہمارے کشمیر کا اپنا ہے. اور کیونکہ آپ نے ذکر کیا کہ آپ کو یہ وراثت میں ملا ہے, آپ کے والد صاحب, آپ کے دادا صاحب اس سے جڑے ہوئے ہیں, تو ایک ایموشنل اور اسپرچول لیول کا کنیکشن آپ کا میوزک کے ساتھ ہوگا. یہ صرف ایک ایسا شعبہ نہیں کہ آپ کو آواز ملی ہے اور آپ اس آواز کا آپ استعمال کر رہے, بلکہ مجھے لگتا ہے یہ اس سے بھی زیادہ بڑھ کے ایک رشتہ ہے آپ کا اس شعبے سے. جی, ہمارے لیے میوزک بس ایسا نہیں ہے کہ اچھی آواز ہے یا سر میں گا لیا. ہمارے لیے یہ ایسا نہیں ہے, ہمارے لیے ایک عبادت جیسا ہے. جیسا آپ نے کہا کہ اسپریچولیٹی ہمارے لیے عبادت جیسا ہے. ہم جب گاتے ہیں تو مطلب ایک مگن ہو کے گاتے ہیں, خدا کے ساتھ کنیکشن میں گاتے ہیں, تو ایسا سمجھ سکتے ہیں. یقیناً یہ تیتھی سفر آسان. واریاہ سنگر یور آمت یل تم پن سفر بیان کران, تم ونان کہ یل گیوان یت عالمس ست کنیکٹڈ کی بیکس عالمس ست کنیکٹڈ. بہت خوبصورت بات کہی آپ نے. اب آپ ہمارے ناظرین کے لیے کیا پیش کریں گے؟ ان کو انتظار ہوگا کہ باتیں کم ہی ہو اور زیادہ پیش ہی کیا جائے. تو اور ایک گانا ہے تو وہ احمد ڈار صاحب کا, تو ہم وہی پیش کرنا چاہیں گے. بالکل بالکل. ظلم سینے حادل برو آیونی لول نارن ظلم سینے حادل برو آیونی چزبت سے پت سکمیو دینے حادل برو نارن ظلم سینے حادل برو آیونی
bir şarap dütme kalvanan Maş bari bari Suriye'de pyalan Maç bari boy Suriyen tüpyalan Maş bari bari Suriye'de pyalan Maç bari boy Suriyen tüpyalan Ruş mesaki Ümidine Hadi baro Armini Dolnaren Zulüm sile Hadil baro Armoni Ruş mesaki Ümidine Hadi baro Armini Dolnaren Zulüm sile Hadil baro Armoni Nast khanjar tez talvar Nastı kancar tez talvaran kan duran mokht chan Kan dura Vakit calan kan duran mokht chan Kan dura Vakit calan tat bugaj khas yut galashi ne ad baro Dolnaren Zulüm sile Hadil baro Armoni Sit bugaj yut galashi ne ad baro Dolnaren Zulüm sile Hadil baro Armoni Ahmed Daro Çuk bedaro Amdaro Çukvedaro Ya çüründüne Hundkar baro Yaşçırındını Hundkar baro Ya çüründüne Hundkar baro Yaşçırındını Hundkar baro Vuçmaşo Panne ne Ad baro Amini Dolnaren Zulüm sile Hadil baro Armoni Zulüm sine Hadil baro Armini Dolnaren Zulüm sile Hadil baro Armoni खूबसूरत आवाज़ और जब गाते हैं उसमें सिंक्रोनाइजेशन इंस्ट्रूमेंट्स का होना बहुत ज़रूरी है और आप सबकी वो सिंक्रोनाइजेशन बहुत ही बेहतरीन है, बहुत ही बेहतरीन। एक बहुत ही अहम सवाल मेरे जहन में आ रहा था जब आप गा रहे थे कि आजकल के नौजवान जो है अक्सर हम देखते हैं रिवाइवल म्यूज़िक की तरह उनका ध्यान ज़्यादा है, वो पुराने सॉन्ग्स के साथ अपना वर्जन एक क्रिएट करना चाहते हैं, रिवाइव करते हैं बट उसमें अपना स्टाइल और मॉडर्न स्टाइल क्रिएट करने की कोशिश करते हैं। लेकिन आपकी जो दिलचस्पी फोक सिंगिंग में है उसका क्या वजह है? ये एक वजह की ये आपको विरासत में मिला है, लेकिन ये दिलचस्पी होना इसमें स्पेसिफिकली देयर आर टू डिफरेंट थिंग्स कि एक तो होता है कि हम अपनी ज़ुबान प्रमोट कर रहे हैं और होता है कि हम अपनी ज़ुबान के साथ साथ अपने इंस्ट्रूमेंट्स भी प्रमोट कर रहे हैं जी। आप जैसा देख सकते हैं कि आजकल क्या हो रहा है कि मैं भी मॉडर्न म्यूज़िक पे काम कर रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं बस फोक पे अटका हूँ या मैं फोक ही गा सकता हूँ। जो हमारी जेंजी है तो वो कश्मीरी गाने गा रहे हैं, हिंदी गाने गा रहे हैं, ज़्यादा रॉक टाइप का पसंद कर रहा है। लेकिन मैं दोनों चीज़ें साथ चला रहा हूँ, लेकिन मैं जो फोक है उसको ज़्यादा तरजीह दे रहा हूँ। अच्छा। क्योंकि मैं चाहता हूँ कि हमारा ये फोक आगे बढ़ जाए। मैं इसको सिवाय यहाँ कश्मीर तक नहीं रखना चाहता।
میں دیکھتا ہوں کہ ہماری جو زبان ہے کشمیری لینگویج ہے ہم اسے انٹرنیشنلی ریپریزنٹ کر پائے. پوری جو دنیا ہے وہ ہماری زبان جانے, ہمارا کلچر جانے, ہمارا پوشاک جانے, کیونکہ ہمیں جو ہے ڈریسنگ کا بھی خیال رکھنا پڑتا ہے. فوک میوزک میں یہ ایک اہم چیز ہے کہ ہمیں ایک وہ گروپ بنا کے جانا پڑتا ہے, ایک کشمیری ڈریسنگ جو آپ دیکھ بھی سکتے تھوڑا بہت آج ہم نے کیا ہوا ہے, بارش کی وجہ سے نہیں کر پائے زیادہ. تو ابھی ہم وہ چیز بھی پریزنٹ کر رہے ہیں, ساتھ میں جو ہمارے انسٹرومنٹس ہیں ان کو بھی ایک الگ پہچان مل سکے, اور ساتھ ساتھ میں کشمیری زبان تو ہے ہی. یہ صحیح کہ یہ واریاہ اخ خوبصورت کوشش اکس نوجوان سنس کہ تم چاہان کہ تم نن یہ اکس بڑس پلیٹ فارمس پہ تتھ کرن کشمیر ریپریزنٹ, تتھ ہاون پنن کلچر, پنن ہیریٹیج, پنن پوشاک, یتھ کن زن یمو ذکر کر. یہ بہت ہی ایک سینسٹیو بات ہے, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم یہ اخ واریاہ تھاٹ فل چیز کہ تۄہہِ چھُو سوٗنٛچمُت اتھ پٮ۪ٹھ کہ پوشاک تہِ نِمو أسۍ پانس سۭتۍ تہٕ تتٮ۪تھ کرو ریپریزنٹ. خیر یہ سفر ییٚلہِ شروع چھُ اکھ نوجوان کران أزکِس دورس منٛز, یہِ چھُنہٕ تیوٗتاہ آسان اتھ سۭتۍ منسلک روزُن, کیازِ أسۍ چھِ واریاہ برونٛہہ پٔکمٕتۍ, اَسہِ چھُ واریاہ پروگرس کوٚرمُت. وۄنۍ چھُ اکھ بدل دور اگر یہ کمپیر کرو برونٹھس کیا اوس آسان. حالانکہ تمہِ وِزِ تہِ ٲس سانٮ۪ن پیرنٹن, سانٮ۪ن رشتہٕ دارن اتھ سۭتۍ پرابلم کہ شُرۍ گژھن نہٕ اتھ کُن گژھٕنۍ کینٛہہ. مگر یِتھ کٔنۍ تۄہہِ یہِ سفر شروع کوٚروٕ, تۄہہِ اوسوٕ پننہِ فیملی ہُنٛد سپورٹ یقیناً, کیازِ تُہۍ ٲسِو تٔتھۍ سۭتۍ تعلق. مگر یہ سلسلہٕ ییٚلہِ شروع گوٚو, تۄہہِ کیٛاہ باسیو, کیُتھ کرٹسزم مِلیو, سارنٕے ہُنٛد سپورٹ اوسا, تہٕ اتھ منٛز کیٛاہ تِم ایونٹس گٔے تُہنٛدِ لایفہِ منٛز ییٚمہِ سۭتۍ تۄہہِ ہیوٚکوٕ یہِ برونٛٹھ پکنٲوِتھ؟ یہ میں تھوڑا ڈیٹیل میں جانا چاہوں گا, بیک اینڈ فون تھوڑا ڈیٹیل میں, کہ میوزک 8th کلاس تک مجھے بالکل بھی پسند نہیں تھا, جبکہ میرے فادر صاحب, میں نے آپ کو کہا کہ سارے میوزیشینز ہی ہیں. تو 8th کے بعد کیا ہوتا ہے کہ میں نام مینشن کرنا چاہوں گا, میرے پاپا جاتے تھے منظور احمد شاہ صاحب کے ساتھ. تو آپ کہہ سکتے ہیں وہ میرے آئیڈل رہ چکے, کیونکہ پاپا تو ہے ہی لیکن ساتھ میں. تو ان کا ایک گانا تھا دل لگاؤں سٹاک روٹ پہ ہوں, تو وہ گانا مطلب ہٹ کر گیا مجھے اس ایج میں. تو تھوڑا تھوڑا شوق بڑھنے لگا اس کے بعد, اور جو ہمارے کشمیر کے مہان فنکار ہیں ان کو میں سننے لگا, اور دھیرے دھیرے انٹرسٹ آنے لگا. اور ہمارے اسکول میں جو ایونٹس ہوتے تھے, تو پہلے بھی کہا جاتا تھا کہ اسمبلی میں آ جاؤ یہ وہ, لیکن میں تھوڑا شائے ٹائپ کا بندہ تھا. ایسے اسٹڈیز میں بہت اچھا تھا, لیکن میوزک کو لے کے تھوڑا میں شائع تھا, کیونکہ مجھے لگتا تھا اچھا پرسنالٹی ہی ویسی. جی. تو ایک باری ہمارے ایک ٹیچر نے کہا کہ آپ ایک باری کر لو پرفارم, جو آپ دیکھ سکتے تھے نمبر پہ میرا بھائی ہے. تو انہوں نے بولا آپ ایک باری کر لو, دیکھو کیا سپورٹ ملتا ہے, اس کے بعد اگر آپ کو صحیح نہیں لگتا تو چھوڑ دینا. ہاں چھوڑ دینا, یہ کوئی اتنا بڑا پلیٹ فارم بھی نہیں ہے. تو ہم نے جب وہاں پہ پرفارم کیا 2 بھائیوں نے وہاں کے لیے, میں بتا رہا ہوں آپ کو. تو جو اپنے میرے مطلب کلیگز تھے, میرے بیچ میٹس تھے, تو بہت زیادہ مطلب وہ خوش ہو گئے. اس سے زیادہ میرے لیے خوشی کی بات یہ تھی کہ جو وہاں کا اسٹاف تھا, مطلب میرے ٹیچرس تھے, وہ بہت زیادہ مطلب اپریشیٹ کرنے لگے. اور میں نام مینشن کرنا چاہوں گا عاشق سر, توصیف سر, انہوں نے مجھے کہا کہ تمہیں اللہ تعالیٰ نے دیا ہے تو تم اس کو ویسٹ بھی نہ کرو, ایٹ لیسٹ تم اس میں جاؤ. تو مطلب انہوں نے ایک حساب سے اپنے ساتھ سجیشنز دی, سپورٹ تو تھا ہی لیکن سجیشن دی. تو اس کے بعد ہم نے دھیرے دھیرے کر کے ایک گروپ بنایا. تو اس میں ہمارے ساتھ پہلے جو مطلب میرے جو ہارمونیم والے تھے محمد صادق شاہ صاحب, وہ اب اپنا کر رہے ہیں, مطلب اچھا برائٹ فیوچر ہے ان کا بھی. تو اس کے بعد دھیرے دھیرے ایسے ہو گیا کہ ہمارا ویڈیو وائرل ہوتا ہے, مطلب نہ جانے کہاں سے. مطلب ایک چینل ہوا کرتی تھی منظور شیری KNS, انہوں نے اچانک سے ہمارا ویڈیو بنا تھا جب سوشل میڈیا مجھے نہیں پتا تھا. تو وہ ویڈیو جو بہت زیادہ وائرل ہو جاتی ہے. تو اس کے بعد کیسے کیا ہوا یہی چیز پتہ نہیں چلی. اچھا, تو یہ آپ کی قسمت میں لکھا تھا اور آپ اپنے مقام پہ پہنچ گئے. اور بہت یہ اچھی بات ہے کہ آپ کو جو ٹیچرز ملے لائف میں, کیونکہ اس دور میں ٹیچرز کا ایسی چیزوں میں سپورٹ کرنا ظاہر سی بات ہے کہ اب ہمارا پرسپیکٹیو براڈ ہو چکا ہے. ہم چاہتے ہیں ہمارے بچے جس میں انٹرسٹ ہے, جس میں ان کا ٹیلنٹ ہے, اس میں آگے بڑھے, اور آپ کو وہ سپورٹ ملا اور آپ نے بہت بہترین کیا. اب آپ ہمارے ناظرین کے لیے کیا پیش کریں گے؟ ایک گانا ہے جس کی وجہ سے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ مجھے لوگ جاننے لگے. اچھا, تو وہ گانا پہلے بالکل, کیونکہ یہ اسپیشل ہے میرے لیے. بالکل پیش کیجیے. ظلم دور خدا گواہ چھو کنت والن پانچو, ظلم دور خدا گواہ چھو کنت والن پانچو, ظلم دور خدا گواہ چھو کنت
مشت میں ساری مشا مشا گئی مشت میں ساری مشن مگر چھم محال چولی مشن مگر چھم محال چونا مشن مگر چھم محال چولی مشن مگر چھم محال چونا یہ پان مشرف گمت میں اوسم یہ کم سناز میں آپو ظلم نہ دورر خدا گواہ چھم کنت بالا نہ پانچو یہ پان مشرف گمت میں اوسم یہ کم سناز میں آپو ظلم نہ دورر خدا گواہ چھم کنت بالا نہ پانچو میں پوئن یہ زخم کورو گہے میں پانے ظلم نہ دورر خدا گواہ چھم کنت بالا نہ پانچو میں کود ظلم محبت اسمان میں کود ظلم محبت اسمان سہال پننے کلے زانم سہال پن نئی کلے زالو سہال پننے کلے جزانم سہال پن نئی کلے زالو حرارت اسمان شرارت اسمان سے تیر لائک نسین دو ظلم نہ دورر خدا گواہ چھم کنت بالا نہ پانچو حرارت اسمان شرارت اسمان سے تیر لائک نسین دو ظلم نہ دورر خدا گواہ چھم کنت بالا نہ پانچو آئے ظلم دور خدا گواہ چھو کنت بالن نہ پانچو ظلم نہ دورر خدا گواہ چھم کنت بالا نہ پانچو بشیر مذہب تنا کیا چھی بشیر مذہب یہ نام کیا چھی سے میلا چھدری میں یاد پاو زمین لچھتی میں یاد پاو سے میلا چھدری میں یاد پاو زمین لچھتی میں یاد پاو قبر سجو میں پان گاہے میں آور نماز پانزو ظلم نہ دورر خدا گواہ چھم کنت بالا قبر سجو میں پان گاہے میں آور نماز پانزو ظلم نہ دورر خدا گواہ چھم کنت بالا نہ پانچو کنت بالن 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 نہ پانچو بہت خوبصورت گایا آپ نے، بہت میٹھی زبان، بہت میٹھی آواز، اور کیونکہ آپ نے کہا یہ گانا میرے دل کے نزدیک ہے تو آپ نے بخوبی دکھایا کہ آپ کے دل کے نزدیک ہے. جب یہ اک سفر نوجوان شروع چھ کران سو لۄکچار پانس مز چھ کانٛہہ کٲم سٹارٹ کران، پران تہِ چھُ لیکھان تہِ چھُ، یہ چھُ اکھ بیلنس آسان کریٹ کرُن، کیونکہ آپ نے کہا آپ نے 12th ابھی ریسنٹلی کوالیفائی کیا. یہ جو معاملہ، یہ بیلنس کیسے آپ نے کریٹ کیا؟ کیونکہ یوتاہ میں پاے چھ، یوتاہ میں سوشل میڈیا پہ وچھ، تۄہہِ گوٚو وۄنۍ کافی ٹائم، آئی تھنک کتنے سال ہو گئے آپ کو؟ میرا 5واں سال ہے. 5واں سال ہے. تو یہ جو 5ویں سال میں آپ نے پڑھائی بھی کی اور یہ بھی کیا، یہ کیسے کیا؟ میجک بھی کہہ سکتے ہیں اس کو، ایسا بھی کہہ سکتے ہیں، کیونکہ کچھ چیزیں جو ہے وہ پلان نہیں ہوتی ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے پلان ہوتی ہے، ہماری طرف سے نہیں ہوتی. ہم بس تھوڑی سی کوشش کرتے ہیں، باقی کامیابی دینے والا اللہ نے، مطلب جو بھی دیکھ رہے ہوں گے، کیونکہ کیا پتہ میرے جتنے بھی مجھے دیکھ رہے ہو تو وہ یہ بات کافی باری پوچھ چکے ہیں مجھ سے کہ سکت پڑ کے دونوں وہی چیز ہینڈل. تو ایسا نہیں ہے، میں نے مطلب دونوں چیزوں کو ٹائم دیا اپنے اپنے ٹائم پہ. میوزک ایسی چیز ہے کہ اس میں اگر آپ 1 گھنٹہ بھی دو گے ایک دن میں کافی رہے گا. تو وہ بعد میں کیا کرتے ہیں، میوزک پہ ہی کانسنٹریٹ کریں گے یا کسی اور پہ پڑھائی لکھائی چھوڑ دیں گے. پھر جب اللہ نہ کرے کچھ رزلٹ غلط آ گیا تو اس نے کیسے کیا تھا، تو میں نے نہیں کیا تھا، اس کے لیے کرنا پڑتا ہے.
करना पड़ता है, क्योंकि आपने जिक्र किया एक बैलेंस क्रिएट करना होता है, डिसिप्लिन का लाइफ में बहुत एक अहम रोल होता है, तो शायद आप उसी की तरफ इशारा करें कि एक डिसिप्लिन मेंटेन करना होता है, आपका प्रॉपर स्केड्यूल होता होगा सबका कि किस वक्त हमें रियाज करना है, कब हमें अपने बाकी काम करने हैं. और इसी के साथ एक और चीज़, क्योंकि व्हेन सोशल मीडिया के दौरस मज यथ दौरस मज सोरी पब्लिकस ब्रोंट कने तिम सोरी वछान बिथ कन पाने येल तो ये काम शुरू करो तो वोनु पाने कि योस अख वीडियो युस वायरल गो तम सित जोनस बुलको पत की आवाज तिछ तो अत मज कह लोग तिम तारीफ करान कह तनकीद करान सो मामल क्युथ रूद क्या अकिस नौजवानस युस वन अकिस सेंसिटिव स्टेटस मज आसे लॉकचार पानस मज आसे तम गिंदनुक अख माहौल जरूरत आसा मगर येल पत कह लोग तारीफ करन मगर कह करन क्रिटिसिज्म अतत क्या छु अख स्टेटस सो कित कन करो तो बैलेंस, क्योंकि मुझे आपकी पर्सनालिटी से बिल्कुल नहीं लग रहा है कि आपने उस क्रिटिसिज्म को अपने दिमाग पे लिया है अगर कोई नेगेटिव था. हाँ जी, तो ये चीज़ है कि मैं आपको पहले एक बात कहूँगा कि हम कहते हैं कि म्यूज़िक हैज़ नो लैंग्वेज, तो ये मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि आपके सवाल से अभी ये बात नहीं मिल रही है म्यूज़िक हैज़ नो लैंग्वेज, मैं क्यों कह रहा हूँ. तो जब आपने सपोर्ट की बात की, कश्मीर में ऑल ओवर मतलब मैं कहूँगा 50% और 50% ना भी 50% लोग ऐसे हैं जो आपके टैलेंट को, अगर थोड़ा सा भी टैलेंट है, वो आपको आंखों पे मतलब पलकों पे बिठा के रखेंगे. तो उससे क्या होगा कि आप ज़्यादा मोटिवेट होते हैं और आप ज़्यादा करना चाहते हैं, मतलब आप इस पर ज़्यादा वर्क करना चाहते हैं और अपने आप को ही तराशना चाहते हैं. सही बात है. और 50% लोग ऐसे हैं जो आपको ऐसे बताएंगे आपके काम को कि आपको लगने लगेगा कि मैं कर क्यों रहा हूँ ये चीज़. क्यों कर रहा हूँ. तो अब म्यूज़िक हैज़ नो लैंग्वेज, ये मैंने क्यों कहा, और सोशल मीडिया की बात आपने की है, तो अभी मैं जो हूँ मतलब खुदा की वजह से हूँ, उसके बाद थोड़ा सा अपने टैलेंट की वजह से, और उसके बाद मेनली मैं सोशल मीडिया की वजह से हूँ जो भी हूँ. तो रिसेंटली हम क्या कर रहे हैं कि मैं फोक तो बहुत टाइम से गा रहा हूँ, लेकिन जो रिकग्नाइजेशन इंसान को एक मिलनी चाहिए वो यहाँ पे थोड़ी टफ़ है. मतलब मैं ऐसा कहूँगा कि फोक जो अभी भी गा रहे हैं सबसे छोटा, मतलब मुझे जहाँ तक याद है कि मैं हूँ, तो लेकिन जो एक प्लेटफॉर्म मतलब मैं चाहता हूँ मुझे मिले, अभी तक मुझे नहीं मिला, शायद मैं उनकी नज़र में ना आया हूँ या कोई और वजह हो, लेकिन सोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसने मुझे वहाँ पे रखा जहाँ पे मैं शायद आज के 10 साल बाद भी खुद को ना दिखता था. अच्छा. तो बात आई फिर से लैंग्वेज पे, तो हम रिसेंटली क्या करें, क्योंकि मैं मेनली कश्मीरी कंटेंट चढ़ाता था इंस्टाग्राम यूट्यूब वगैरह पे, तो हम रिसेंटली क्या करते हैं, हमारा ग्रुप क्या करता है, हम हिंदी गाने कुछ. अच्छा. जी, लेकिन अपने फोक इंस्ट्रूमेंट्स और अपने स्टाइल में हम वो चढ़ा देते हैं इंस्टाग्राम पे, और रील्स माशाल्लाह बहुत ज़्यादा वायरल हो जाते हैं. मतलब ऐसा नहीं इंडिया में, मतलब बहुत से लोग मतलब बहुत कंट्रीज़ में, इवन के मतलब बाहर से मुझे अभी टेक्स्ट आते हैं, कॉल्स आते हैं, मतलब USA, अमेरिका, इवन पाकिस्तान से मुझे बहुत सारे टेक्स्ट आए, क्योंकि उनका भी एक गाना था उसमें. तो जो सपोर्ट वहाँ के लोग हमें मतलब बाहर के लोग दिखा रहे हैं, अपने इंडिया के बाहर के लोग दिखा रहे हैं, वो अपना कश्मीर हमें नहीं दिखा पा रहा. अच्छा. वो प्लेटफॉर्म हमें अपना कश्मीर नहीं दे रहा. जो बाहर से लोग चाहते हैं, मतलब अभी हमारे इवेंट्स जो है अब बाहर से आने वाले हैं, मतलब अभी बाहर से आ रहे इवेंट्स, वो चाहते हैं कि हम वहाँ पे परफॉर्म करें और बहुत मतलब एक सम्मान के साथ, इज़्ज़त के साथ. कश्मीर में जो है फोक सिंगिंग हो या कोई भी सिंगिंग हो, एट द एंड ये क्या शुक्यावन बोल. अच्छा. जबकि बचपन में जो जिन्होंने पढ़ा होगा, हमें जब पढ़ाया जाता है प्रोफेशंस के बारे में, तो वहाँ पे अगर डॉक्टर एक प्रोफेशन बताया जाता है, कोबलर भी एक प्रोफेशन ही बताया जाता है. ज़रूरत कोबलर की भी है, ज़रूरत डॉक्टर की भी है, ज़रूरत एक सिंगर की भी है, ज़रूरत एक बार्बर की भी है. तो मैं ये चाहूँगा, ये मैसेज में देना चाहूँगा मेनली कि हर प्रोफेशन को एक इज़्ज़त से देखा जाए, वो कुछ भी हो. हर किसी की ज़रूरत है ज़िंदगी में. हमारे बाल काटने वाला ना हो तो हम ऐसे नहीं होंगे, हमारी सूरत कुछ अजीब से होगी, अजीब हो जाएगी. तो मतलब उससे लेके जो सबसे बड़ा ओहदा होता होगा PM सर तक, तो वहाँ तक सबकी इज़्ज़त, मतलब हर किसी के प्रोफेशन की इज़्ज़त करना चाहिए, स्पेशली कश्मीरी लोगों को मैं कहना चाहूँगा. बहुत खूबसूरत बात आपने कही, बहुत खूबसूरत बात कही, और ये एक लेसन है हम सब के लिए कि हर किसी को इज़्ज़त देनी चाहिए, चाहे जो जैसा भी काम करे, क्योंकि हर किसी की इस दुनिया में बराबर की ज़रूरत है. आगे मज़ीद हम अपने मेहमान से बातचीत करेंगे और इनसे और भी नगमे सुनेंगे. यहाँ पे एक तजारती वक्फे के लिए रुकेंगे. आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK. इबादत वही जो दिल से हो, दुआ वही जो दिल से निकल आए,
रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए, दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से, इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK और आज संडे स्पेशल चल रहा है। हमारे साथ हमारे ख़ास मेहमान है, फोक सिंगर है इशरत हुसैन, अपनी टीम के साथ आज स्टूडियो में चार चांद लगाए हैं और हमने आपसे बातचीत बहुत की। नाज़रीन इंतज़ार कर रहे होंगे कि अब क्या पेश होगा, तो क्या पेश करेंगे आप? तो अभी जो है एक गाना हमारी माओं के लिए तो ये पेश करना चाहेंगे हम, तो आई होप आप सबको ये पसंद आएगा। मरहबा मरहबा मुझे मरहबा मरहबा ज़ुल्फ़िदा से फिदा मुझे मरहबा मरहबा मुझे ज़ुल्फ़िदा से फिदा हक छी बखदा गगन चोन हक अदा गुलगंडी छी करा बस यो हुई इस्तदा गुलगंडी छी करा बस यो हुई इस्तदा गुलगंडी छी करा बस यो हुई इस्तदा हक छी बखदा गगन चोन हक अदा गुलगंडी छी करा बस यो हुई इस्तदा गुलगंडी छी करा बस यो हुई इस्तदा गुलगंडी छी करा बस यो हुई इस्तदा बख्शतम प्रत्रखता ज़ुल्फ़िदा ज़ुल्फ़िदा मुझे मरहबा मरहबा मुझे रतब चोन कर बयां कत अनंत ज़बान बज़मीन आसमान बस यो छुस वनान बज़मीन आसमान बस यो छुस वनान बज़मीन आसमान बस यो छुस वनान रतब चोन कर बयां कत अनंत ज़बान बज़मीन आसमान बस यो छुस वनान बज़मीन आसमान बस यो छुस वनान बज़मीन आसमान बस यो छुस वनान छुस बचो
खाक पा सठा शुक्रिया ये बर्थ पेश करने खतर यकीनन हमारे नाजरीन को बहुत पसंद आया होगा ये रिश्ता ही इतना ख़ास है और क्या सानन माजन बेन बर्थ गेवन ज़्यादा पसंद आसान तो आपकी जो मदर है घर पे आपको लगता है कि मुतमईन है आपसे और जब आप घर पे होते हैं तो मामा बोलती है कि ये बर्थ कर याद या ये बर्थ क्या बीच में पसंद? हाँ, एक वाक़या इसमें मुझे याद आ गया मामा के लिए। तो मैं यूट्यूब पे सॉन्ग्स अपलोड करता हूँ तो ऐसे करते करते कभी कभी क्या होता है, मतलब हमेशा अप नहीं होता, कभी कभी डाउन्स भी आ जाते हैं। तो फिर मैंने मामा से कहा कि बहुत टाइम से होता है ना, ऐसा हो जाता है क्योंकि अब आदत हो चुकी होती है देखने की। बहुत टाइम से गाना वर्क नहीं करा, तो फिर उन्होंने ये गाना कहा था मुझे। अच्छा, उन्होंने ये गाना आपसे कहा कि ये गाना जी, और वो आपसे मुतमईन है, खुश है? जी बिल्कुल। मैं जब भी किसी इवेंट पे जाता हूँ या किसी भी जगह, मैं पहले उनको कॉल करता हूँ और उनकी ब्लेसिंग्स लेता हूँ। तो मेरे लिए तो हाँ ऑब्वियसली वो खुश है मुझसे। ठीक है। अच्छा, जब एक सिंगर, फोक सिंगर हो या कोई भी सिंगर हो, इस शोबे से ताल्लुक़ रखता है तो उसमें एक शायर खुद ब खुद डेवलप हो जाता है। ऐसा मुझे महसूस भी होता है, ऐसा लोग भी कहते हैं। क्योंकि जब आप ये लिरिक्स पढ़ते हैं जो इतने रिदम में लिखे गए होते हैं तो आप में वो शायराना अंदाज आ जाता है। कभी ऐसा महसूस हुआ कि मैं भी कुछ लिखना चाहता हूँ, मेरे अंदर भी शायद वो कुछ है, ख्याल आ रहा है, उभर रहा है, मैं लिखना भी चाहता हूँ अपना कुछ? हाँ, ऐसा है कि मतलब ये आपने सही बात कही कि जो गाता है उसको ऑटोमेटिक हो जाता है, मतलब कि शायरी भी करने लग जाऊँ। लेकिन अब ऐसा होता है कि हमने गाया ही इतना होता है, मतलब अभी मेरी यहाँ पे आप देख रहे हो बुक भी मेरे साथ है, या मेरे साथ होती है बहुत सारी बुक्स। तो 5-6 हज़ार गाने जब इंसान गाएगा तो कितने वर्ड्स याद होंगे इसको, तो वो वर्ड्स बाद में आपको मतलब खींच लेता है कि तुम भी कर सकते हो। तो हाँ, कर सकते। तो लिखा है आपने कुछ? अभी तक तो नहीं, अभी तो मैं सिंगिंग पे पूरा फोकस्ड हूँ, लेकिन इन फ्यूचर इंशाल्लाह आपका सोच वहाँ की तरफ जा रहा है। आने वाले ट्रैक्स है तो उनमें अपने लिरिक्स होंगे। ठीक है। और अभी हमारे नाजरीन के लिए इसके बाद आप क्या पेश करेंगे, क्योंकि संडे का है और नाजरीन ज़्यादा बातें सुनते नहीं हैं हमारे संडे को, तो वो ज़्यादा आपके नगमे ही सुनते हैं। तो अभी आजकल एक गाना बहुत ट्रेंडिंग में चल रहा है, वो मेरी एक मतलब भाई ने गाया, कामरान नबी, आप जानती भी होंगे, तो वो पेश करें। और ओरिजिनली मैं मेंशन करना चाहूँगा, वो फोक सिंगर ने गाया है, वो रिक्रिएट उन्होंने गाया है, फोक सिंगर ने गाया, गुलाम मोहिउद्दीन शाह साहब, जो कि अब इस दुनिया फ़ानी से रुखसत कर चुके हैं। जी बिल्कुल, आप पेश कर सकते हैं। ऐ सुबह के बाद, ऐ सुबह के बाद कर तेरा रहमत में बेस हाल में, ऐ सुबह के बाद कर ठहरा रहमत में बेस हाल में, ऐ सुबह के बाद कर ठहरा रहमत में बेस हाल में, ऐ सुबह के बाद कर ठहरा रहमत किस नबी साल में, अजर सी साइन दस का कुछ करना रहमत किस नबी साल में, ऐ सुबह के बाद कर ठहरा रहमत किस नबी साल में, म्यून वन जिसमें गमना जिसमें गमोना छुस्ब दो लदने दादू जिगर छुस्ब दो लदने
Arni ses gamd död balara Rahmet kis nebis halmi اے صبح کی بات کرت ٹھہرا رحمت کس نبی سال میں اے صبح کی بات کرت ٹھہرا رحمت کس نبی حالمی اے صبح کی بات کرت ٹھہرا رحمت کس نبی سال میں خطا بخشم للہ خطا زد سے خطا بخشم للہ خطا زد سے چاند ڈیڑھ تل کرا منگ منگ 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 سے روز مہربان رس گل میں پھلرا رحمت کس نبی حالمی اے صبح کی بات کرت ٹھہرا رحمت کس نبی سال میں اے صبح کی بات کرت ٹھہرا رحمت کس نبی حالمی اے صبح کی بات کرت ٹھہرا رحمت کس نبی سال میں اے صبح کی بات کرت ٹھہرا رحمت کس نبی حالمی اے صبح کی بات کرت ٹھہرا رحمت کس نبی بہت شکریہ آپ سب کا اس پیشکش کے لیے، بہت شکریہ، بہت خوبصورت. اور یلٹی گھمان اس میں ذہنس مز آو بیاکھ سوال یہ کہ ونکس یس یہ ریوائول ماڈرنائزڈ ورجن آف میوزک چھُ یہ چھُ اکھ خطرناک ٹکر دِوان سٲنِس فوک میوزکس ونکس تو یہ اکھ واریاہ خطرناک کمپٹیشن. بالکل. تو ات کمپٹیشنس مز کیاز تُہۍ چھِو وٕنہِ لۄکٕٹۍ نوجوان اتھ کمپٹیشنس مز چھُ سروایو کرُن، پنُن پان چھُ ڈٔٹِتھ تھاوُن، اتھ خٲطرٕ کیاہ تُہُنٛد وِچار کِتھ کٔنۍ روٗزِو تُہۍ ڈٔٹِتھ، کیاہ پلاننگ چھو تۄہہِ؟ اَسہِ چھُ کٲشِر ناز ہم ہر کسی چیز کے ساتھ مقابلہ کرنا شروع کر دیتے ہیں جبکہ مقابلہ نہیں کرنا ہے. مطلب ہم پہلے کے زمانے میں اگر اپنے کپڑے دیکھیں باقی چیزیں دیکھیں تو ایسی نہیں تھی، لیکن ہم نے ان کے ساتھ مقابلہ نہیں کیا، ہم نے ان کو تھوڑا تھوڑا چینج کر کے تھوڑا سا اس میں امپرووائزیشنس کی اور وہ چیزیں بھی رکھی. مطلب کپڑے تو ہم لگاتے کپڑے ہی نا، لیکن تھوڑی بہت چینج کی. تو یہ اچھی بات ہے جو مطلب نیا اس میں ایڈ ہو رہا ہے تو ہمارے لیے اچھی بات ہے. لیکن یہ چیز میں بولنا چاہوں گا، مطلب یہ چیز ایک اچھی میسیج ہے کہ اگر اس میں ویسٹرن میوزک کران چھِ لیکن ویسٹرن میوزک کے ساتھ ساتھ اپنے انسٹرومنٹس کشمیری تو وہاں پہ بھی ہم گا ہی رہے ہیں، زبان تو پروموٹ ہو رہی ہے. بس دو چیزیں ایڈ کرنے کی ضرورت ہے، اپنے انسٹرومنٹس بھی ایڈ کر لو اس میں کیونکہ ہوتا ہے. باہر کے جو بینڈز ہیں، بھجن سوپوری صاحب تھے، ان کے ساتھ میرے پاپا کام کر چکے، آبا ہنجورا جی، وہ یہاں سے مطلب دلی میں رہتے ہیں، بنگلور، جب وہ اپنے بینڈ میں کشمیری میوزیشنس کو ایڈ کر رہے ہیں ہم کیوں نہیں کر سکتے ہیں؟ جب یہاں سے سالم سلیمان، نور محمد صاحب، گلزار احمد غنائی صاحب، ان سب کو لے کے وہاں پہ رباب پلے کروا سکتے ہیں، تو ہم اپنے بینڈ میں رباب رکھنا کیوں شرما رہے ہیں؟ ایگزیکٹلی صحیح بات ہے. تو میں چاہوں گا کہ وہ چیز بھی رہے، لیکن مطلب اگر میں فوک کر رہا ہوں اور آگے جا کے مجھے لگتا ہے کہ لوگ وہ زیادہ پسند کریں تو میں چاہوں گا کہ میں اسی کو ایسا بناؤں کہ اس میں مرج کر پاؤں اور زیادہ اچھا کر پاؤں. بہت خوبصورت بات کہی آپ اپنے کلچر کو لے کے، اپنے کشمیر کو لے کے، مجھے لگتا ہے بہت ایموشنل ہے اور بہت اچھی بات ہے. یہاں میں اپنے ناظرین سے رخصتی لے رہی ہوں کیونکہ میں چاہوں گی کہ میں آخری کے چند منٹ جو بچے ہیں وہ عشرت حسین صاحب اور ان کی ٹیم کے حوالے کروں، وہ آپ کے لیے ایک نغمہ پیش کرے. اور میری طرف سے آج کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے اور ڈھیر سارا پیار آپ سب کو ہم سب کی طرف سے. آپ کے حوالے پلیٹ فارم، آپ اپنی پیشکش رکھیے سامنے اپنے ناظرین کے لیے.
نگارو جسمن پرندیوان کو کیا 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 گمچی عاشق فلوار بنت مستان کو کیا نگارو جسمن پرندیوان کو کیا گمچی عاشق بنت مستان کو کیا نگارو جسمن پرندیوان کو کیا بگر ہے سنازن پوش وطرنی سنازن پوش وطرنی بگر ہے نازنی سنازن پوش وطرنی سنازن پوش وطرنی سنازن پوش وطرنی ونئی کیا یکلول جگراس مچھم ارمان کو کیا نگارو جسمن پرندیوان کو کیا ونئی کیا یکلول جگراس مچھم ارمان کو کیا نگارو جسمن پرندیوان کو کیا نگارو جسمن پرندیوان کو کیا نگارو جسمن پرندیوان کو یمن مقبول چشی وچھت مدہوش گژھنا وچھت مدہوش گژھنا یمن مقبول چشی وچھت مدہوش گژھنا وچھت مدہوش گژھنا وچھت مدہوش کری یمو موی خانک کیا نگارو جسمن پرندیوان کو خیبر سیمنٹ دل سے بناؤ. कृषि रसायन का पोषक सुपरस्टार सेब के लिए बेहतरीन और असरदार यील्ड इनहेंसर.